अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। नून लीग के लिए एक अच्छी खबर आ गई जबकि पीटीआई एक मरतबा फिर स्लिप में कैच आउट होगी। और ये अहवाल क्या है ये तो मैं अभी आपको आगे चल के बताऊंगा, लेकिन इससे पहले एक अहम मामले जिस पर आपकी तवज्जो चाहिए। दोस्तों, अज़ीज़ रिश्तेदार वालिदैन सब के हैं, और वो लोग जो दुनिया से गुज़र चुके होते हैं, अमूमन रवायत यही है कि उनके बारे में कोई उंगली नहीं उठाई जाती, उनको हमेशा अच्छे अल्फाज में याद किया जाता है। लेकिन क्या करें, इस जमात का जो इस वक्त मुल्क में बरसर इक़्तिदार है कि वो कई साल पहले 20-25 साल पहले भी अल्लाह को प्यारे होने वाली किसी शख्सियत को छोड़ने पर भी तैयार नहीं है। लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ एक मतम नज़र है कि हम किसी न किसी तरीके से किसी न किसी लीडर को उसका एक जो इमेज है हम उसको ख़राब करने की कोशिश करें। मैं बात कर रहा हूँ शाहिद खाकान अब्बासी साहब की, जो मुल्क के वज़ीर आज़म रह चुके हैं। आज हुकूमती वज़ीर अली ज़ैदी साहब ने एक ट्वीट किया, और वो ट्वीट किया उन्होंने उनके वालिद खाकान अब्बासी साहब के हवाले से। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ, आपको याद होगा कि माजी के अंदर एक वाक़या हुआ था ओजड़ी कैंप का। तो खाकान अब्बासी साहब उस सानिया ओजड़ी कैंप के दौरान अल्लाह को उसी हमले के दौरान, यानी कि जब वो बम शम वहाँ पे फट रहे थे पिंडी में, वहाँ से गुजर रहे थे तो उनकी गाड़ी भी रॉकेट का निशाना बनेगी और वो अल्लाह को प्यारे हो गए। आज वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी ने, जिनका भी ताज़ा फड्डा पड़ा था वज़ीर आला सिंध के साथ, और उन्होंने आज शाहिद खाकान अब्बासी की तरफ अपनी तोपों का रुख कर लिया। उन्होंने एक ट्वीट किया। ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा कि ये देखें, ये हैं वो सबूत, ये लोग जिन लूट मार की कमाई की थी और इनके वालिद साहब मरहूम जो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, उन्होंने ये करप्शन की थी और जिसकी वजह से ये लोग चैन की नींद सो रहे हैं। और उस पर सबूत के लिए उन्होंने एक अखबार हुआ करता था फ्रंटियर पोस्ट, अभी छपता खैर सरहद से KPK से, लेकिन लाहौर से अभी तक वो प्रॉपर्ली शाया नहीं हो सका। अफरीदी साहब, इसको रहमत शाह अफरीदी साहब का ये अखबार था। तो फ्रंटियर पोस्ट की एक ख़बर का उन्होंने क्लिप दिया कि नेशनल बैंक से इनके वालिद ने कुछ कर्ज़ लिया था और फिर वो डिफ़ॉल्ट कर गए, वॉटेवर। लेकिन एक स्टोरी का जो उन्होंने तराशा था वो अपने ट्वीट के अंदर अटैच किया। लेकिन ये ट्वीट करने की देर थी, खुद उनके अपने जो फॉलोअर्स थे वो उन्होंने उन पर तनकीद करना शुरू कर दी कि यार ये क्या कर रहे हैं आप। तनकीद करनी है ज़िंदा आदमी पर करें, उस पर जो अच्छाई है या बुराई है, जो भी तनकीद है शाहिद खाकान की या नून लीग की, जिस हवाले से भी आपने तनकीद करनी है उस पर तनकीद करें। लेकिन वो बंदा जो अब अल्लाह को प्यारा हो चुका है, अपना हिसाब किताब लेकर अल्लाह की अदालत में पेश हो चुका है, उसको तो बख्श दें। लेकिन अब क्या किया जाए, वो तरबियत ही ऐसी है। असल में जो सियासी कारकुन होते हैं ना, ये एक नर्सरी से नीचे से ग्रास रूट लेवल से यूनियन काउंसिल के लेवल से ऊपर आते हैं। पहले काउंसलर बनते थे, फिर MPA बनते थे, फिर MNA बनते थे, फिर मिनिस्टर। एक पूरी एक चेन हुआ करती थी जिसके अंदर से ये उस छाननी से ना निकलते हुए आगे आते थे और अपना एक पॉलिटिकल स्टेचर बनाते थे। उन्हें पता होता था कि हमें कौन सी बात करनी है, कौन सी बात नहीं करनी। सूझबूझ होती थी, उनके अंदर थोड़ा सा विजन होता था और उनका इंटरेक्शन रहता था मुकम्मल हर तरह से लोगों के साथ। लेकिन ये जमात अचानक मार्ज़ वजूद में आई, अचानक पॉपुलैरिटी मिली, अचानक हुकूमत मिल गई, तो वो उनको समझ नहीं आती कि सियासत है क्या। एक बंदा जिसने ज़िंदगी में कभी यूनियन काउंसिल का, क्या मोहल्ले के अंदर, घर के अंदर का इलेक्शन ही लड़ा होगा, वो अब MNA बन गया, ना सिर्फ MNA बन गया बल्कि मिनिस्टर बन गया। उन्हें पता ही नहीं है कि सियासत किस बला का नाम है, रवायात क्या हैं, जमहूरियत रवायात क्या होती हैं, पार्लिमानी रवायात क्या हैं, किसी को कुछ पता नहीं, जिसका जो दिल करता है मुंह में आके बोलता है। बुनियादी तौर पर ये जमात है ही प्रोपेगेंडे की पैदावार। अब चूँकि है इनका ये जो ख़मीर है वो ही उठा है प्रोपेगेंडे से, लिहाजा इनकी सर्वाइवल ही प्रोपेगेंडा में है। मुझे ज़ाती तौर पर बड़ी तकलीफ़ पहुंची। और शाहिद खाकान अब्बासी का मैं आपको आला ज़रफ़ी बताऊं कि उन्होंने आज पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की थोड़ी सी, लेकिन उन्होंने इस मौजू के ऊपर एक लफ्ज़ नहीं बोला। ये फ़र्क होता है कि यार आप पर अगर तनकीद हो रही है तो, और आपके वालिद के हवाले से डेफिनेटली बंदा हर्ट होता है कि यार मेरे वालिद के ऊपर एक बंदे ने तनकीद किया जो अल्लाह को प्यारा हो चुका है, लेकिन उस शख्स ने एक लफ्ज़ नहीं बोला। खैर PTI का तो ये मामला ऐसे ही चलता रहेगा और ऐसे ही है। अब जो मैंने आपसे शुरू में बात की थी, नून लीग के लिए जो अच्छी खबर है वो क्या है और PTI किस तरीके से एक मरतबा फिर पिट गई है। दोस्तों, आपको याद है कि पिछले वीलॉग के अंदर मैंने गुफ्तगू की थी आरिफ नकवी साहब के हवाले से, जो इमरान खान के दोस्त हैं। मैंने इस हवाले से थोड़ा सा एक मौक़िफ़ लेने के लिए PTI के एक दोस्त को फ़ोन किया और उनसे पूछा मैंने कि यार इसके बारे में आप बताएं कि क्या मामला है, इमरान खान कोई इस पर कोई वजाहत जारी करेंगे या नहीं करेंगे। उन्होंने कहा, मुझे वफाकी वज़ीर हैं वो इस वक्त, उन्होंने मुझे कहा कि यार इस मामले को तो छोड़ो,
البتہ یہ بڑی زبردست خبر ہے کہ اب ہم اسی پیٹرن پر نواز شریف کی واپسی کے لیے نواز شریف کو واپس لے آئیں گے۔ میں نے انہیں کہا بھائی آپ کے یہ دونوں کیسز کو کیسے ملائیں گے؟ عارف نقوی تھا پاکستان کا شہری، فراڈ کیا اس نے امریکہ میں، فراڈ کر کے وہ آیا انگلینڈ، امریکہ والوں نے انگلینڈ کے حکام سے کہا کہ ہمارے جو ہے ایک مجرم وہ آپ کے پاس آیا، اس کو آپ گرفتار کر کے اس کو ہمارے حوالے کر دیں۔ انہوں نے اس کو ایئرپورٹ پہ اریسٹ کر لیا، اریسٹ کر کے کورٹ پہ پیش کر دیا، کورٹ نے اس کو امریکہ کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ اور برطانیہ دونوں کے درمیان مجرمان کی حوالگی کا معاہدہ موجود ہے۔ کیا ہمارے ساتھ انگلینڈ کا ایسا کوئی معاہدہ موجود ہے؟ اور دوسری بات، نواز شریف نے برطانیہ کے اندر کیا جرم کیا؟ ابھی تک تو کوئی جرم نہیں کیا، یا اگر کیا تو ثابت نہیں ہوا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک برطانوی حکام آپ کو 4 مرتبہ خطوط لکھ چکے ہیں، اور میں اپنے 2-3 ویلاگس میں یہ بات بتا چکا ہوں کہ وہ خود ان کو بتا چکے ہیں کہ آپ اس ایک ایگریمنٹ تھا 1974 کا، اس کے تحت اگر آپ درخواست دیں تو پھر ہم اس کو کارروائی کر سکتے ہیں، کورٹ میں پیش کر سکتے ہیں، اور وہاں سے ہم اس کو آپ کے حوالے کر سکتے ہیں۔ لیکن اب تک اس وقت 2 مہینے گزرنے کے باوجود اب تک ایک اپلیکیشن تیار ہو کے لندن کے ہوم ڈپارٹمنٹ میں نہیں جا سکی اس 1974 کے معاہدے کے تحت۔ تو آپ تو میں نے کہا جی اب تو خود سنجیدہ ہے ہی نہیں ان کو لے کے آنے کے لیے۔ جب آپ سنجیدہ ہی نہیں ہیں، آپ اپنا ہوم ورک ہی نہیں کرتے، تو آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے اچھی خبر ہے، ہم نواز شریف صاحب کو لے کے واپس آئیں گے؟ انہوں نے کہا ہاں یار بات ٹھیک ہے، میں بات کرتا ہوں لا منسٹری والوں سے بھی اور شہزاد اکبر سے بھی یار کہ اس معاملے پر دیکھیں اور اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کریں۔ میں کہا جی جو میرا سوال تھا وہ تو درمیان میں رہ گیا کہ اس کا عمران خان صاحب اس کے بارے میں کوئی رائے لیتے ہیں، ہمیں تو وہ پوچھتے نہیں ہیں، آپ کو شاید کو بتا دیں تو آپ ہمیں چپکے سے بتا دیں۔ انہوں نے کہا یار میری بات ہوگی تو پھر میں آپ کو بتا سکوں گا، ابھی تو میں آپ کو کچھ بتانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں۔ تو اصل حقیقت کیا ہے؟ اصل حقیقت یہ ہے کہ عارف نقوی صاحب عمران خان صاحب کے لیے وہ بارودی سرنگ بنتے جا رہے ہیں، جہاں پر ان کا پاؤں اگر آ گیا اور اگر وہ اس کی لپیٹ میں آ گئے تو پھر ان کا بچنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا، کیونکہ انٹرنیشنل لاز جو منی لانڈرنگ کے حوالے سے ہیں وہ بڑے واضح ہیں۔ اور میں نے آپ سے جیسے پچھلے ویلاگ میں بھی گزارش کی تھی کہ اگر امریکی حکام نے ان کے تمام اکاؤنٹس کا اور ٹرانزیکشن کا جائزہ لینا شروع کر دیا تو پھر پی ٹی آئی کے لیے اور بالخصوص عمران خان کے لیے بے شمار پرابلمز سامنے آ جائیں گی، کیونکہ پھر ان کو انٹرنیشنل لاز کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ پاکستانی نیب نہیں ہے، وہ انٹرنیشنل عدالتیں ہیں، انٹرنیشنل قانون کے تحت کام کرتی ہیں، وہاں پر تو کسی کو بریت نہیں ہے۔ اگر محمد بن سلمان کے خلاف خشوگی قتل کیس کے اندر امریکہ کے اندر کوئی کارروائی ہو سکتی ہے تو عمران خان تو پہلے ہی مطلوب امریکی عدالتوں میں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بڑا ٹرکی صورتحال بنتی جا رہی ہے، اور پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ اپنے حالات پر غور کرے۔ صرف بجلی، گیس، پیٹرول کی قیمتیں بڑھانا مسئلے کا حل نہیں ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ 12 روپے لیٹر پیٹرول کی سمری چلی گئی ہے اوگرا کی طرف سے نا پرائم منسٹر کے پاس کہ جناب 1 فروری سے پیٹرول کی قیمتوں میں 12 روپے لیٹر کا اضافہ کیا جائے، اور سوئی صدرن نے بھی 40 روپے گیس کے نا سوئی صدرن گیس نے 40 روپے پر یونٹ گیس بھی مہنگی کرنے کی اضافہ کر دی۔ اب یہ پر یونٹ ہے، یہ چونکہ وہ چلتے ہیں نا MMBTU کے ذریعے چلتی ہیں، لیکن یہ انہوں نے یونٹ کر دیا، یونٹ MMBTU سے بہت نیچے ہوتا ہے۔ تو اب اس سے ایک اور مہنگائی کا ایک نیا سلسلے کے لیے آپ کو اور ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔